हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। ये आज ना फुल ऑन इस्लामिक रिएक्शन वीडियो है। इट्स अ हिस्ट्री रिएक्शन, मतलब इतिहास के पन्नों को आज पलटा जाएगा और उस पर रिएक्ट किया जाएगा। मुझे बहुत खुशी है इस बात की, क्योंकि यार जब भी मैं ऐसे बहुत लेजेंडरी वाली मुस्लिम हिस्ट्री सुनती हूँ ना, तो मुझे खुद को दिल से बहुत अच्छा लगता है जेन्युइनली। अदरवाइज यू कैन नॉट रिएक्ट ऑन वीडियोस लाइक दिस यार, कम ऑन। इतना ओपनली सपोर्ट करना चीज़ों को काफ़ी मुश्किल होता है, बट स्टिल आपका सपोर्ट मेरे को है ना, तो इधर मैं बैठी हूँ करने के लिए रिएक्शन। अभी रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले एक बार टाइटल रीड कर दूँ मैं, ताकि ज़्यादा क्लियर हो जाए कि व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग टू बी देयर इन द वीडियो। फुल हिस्ट्री ऑफ उमर बिन खत्ताब RA, वो मुस्लिम खलीफा जिससे थर थर कांपती थी सारी दुनिया। फुल हिस्ट्री, लिसन, ये फुल हिस्ट्री वाला वीडियो है, इसलिए मैं इसकी कोई रिसर्च नहीं करूंगी पहले, अदरवाइज मुझे कुछ पता चल जाएगा ना। आई रियली डोंट वांट टू ब्रेक द क्रिस्प, क्योंकि जब हिस्ट्री का रिएक्शन होता है ना लेजेंडरी वाली, तो क्या होता है, पूरी स्टोरी लाइन होती है और उसे सुनने में बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है ना। आई डोंट वांट टू ब्रेक दैट फील यार। अभी रिएक्शन चालू करते हैं, पर उससे पहले ना, अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो, क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छा सा प्यारा सा कॉमेडी कंटेंट होता है जो कि आपको बहुत पसंद आएगा। तो एक बार जाइए, फीड स्क्रॉल करिए और फॉलो कर लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई लिटरली लव दिस। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ खान और आप देख रहे हैं इंडियन मुस्लिम। वो क्या अजीमुशान हस्ती थी जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो उमर होता। जिस रास्ते से उमर गुजर जाए उस रास्ते से शैतान कभी नहीं गुजर सकता। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि जिस दिन उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए, उस दिन मुशरिकीन ने कहा कि आज मुसलमानों ने हमसे सारा बदला ले लिया। इब्ने मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि जिस दिन उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाए, उस दिन से इस्लाम इज्जत ही पाता गया। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में जितना बोला जाए उतना कम है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक अरब के सबसे बड़े और रईश खानदान कुरैश से था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कुरैश खानदान से थे। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का सिलसिला नसब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 8वीं पुश्त में जाकर मिल जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको फारूक के लक़ब से खिताब किया। फारूक का मतलब होता है सच को झूठ से अलग करने वाला। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बचपन में ऊँटों को चराया करते थे। फिर जब जवान हुए तो सिपह सालारी, घुड़सवारी और पहलवानी की तालीम हासिल की। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतने गजब के पहलवान थे कि अरब के बड़े बड़े पहलवानों को चुटकियों में पछाड़ दिया करते थे। जमाना जाहिलियत में भी और मुसलमान होने के बाद भी आप तिजारत का पेशा करते थे। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इस्लाम अपनाने वाला वाक़या बड़ा ही दिलचस्प वाक़या है। एक बार मक्का के मुशरिकों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम और मुसलमानों के बहुत बड़े कट्टर दुश्मन थे। जब ऐलान किया गया कि मोहम्मद को कौन कत्ल करेगा, तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसके लिए तैयार हो उठे, अपनी तलवार उठाई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए निकल पड़े। बड़े शदीद गुस्से में चलते जा रहे थे, तभी रास्ते में नोएम मिले। नोएम ने कहा, ए उमर, कहाँ जा रहे हो, किधर का इरादा है? उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि आज मैं मोहम्मद को कत्ल करके रहूंगा। नोएम ने कहा, अरे मोहम्मद की खबर तो बाद में लेना, पहले अपने घर की खबर तो ले लो। तुम्हारी बहन फातिमा और तुम्हारा बहनोई सईद बिन जैद, वो दोनों मुसलमान हो चुके हैं। इतना सुनना था कि उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के बजाय अपनी बहन के घर की ओर मुड़ गए। जब दरवाजे पर पहुंचे तो कुरान पाक की तिलावत की आवाज सुनाई दी। अंदर गए और अपनी बहन से पूछा कि तुम क्या पढ़ रही थी? तो उनकी बहन डरते हुए बोली, नहीं नहीं, कुछ नहीं। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने गुस्से में अपनी बहन और बहनोई को मारना पीटना शुरू कर दिया। मार पीट के थक गए तो उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन फातिमा बोली, उमर, तुम जितना चाहो हमें मारो, हमारी हड्डियां तोड़ दो, गर्दनें उड़ा दो, मगर हम इस्लाम से फिरने वाले नहीं।
اس بات پر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھوڑے ٹھنڈے ہوئے، ایموشنل ہوئے، تو کہا اچھا چلو مجھے یہ قرآن دو، میں بھی پڑھنا چاہتا ہوں۔ پھر جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جیسے قرآن کی سورہ توبہ پڑھتے گئے ان کا دل پگھلتا گیا اور اللہ نے ان کے دل میں ایمان کو داخل کر دیا۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہن کے گھر سے نکلے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے لگے۔ دیکھیے اللہ دلوں کو کیسے پھیرتا ہے۔ وہ عمر جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے نکلا تھا، وہ اب اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بن کر ان کے پاس جا رہا تھا۔ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو صحابہ نے اپنی تلواریں نکال لی، مگر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں کسی غلط ارادے سے نہیں آیا، بلکہ میں تو اسلام قبول کرنے کے لیے محمد کے پاس آیا ہوں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی خوشی ہوئی کہ آپ نے بڑی ہی زور کی آواز میں تکبیر کہا، اللہ اکبر۔ سارے صحابہ خوشی سے اچھل پڑے اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا قبول ہوئی جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اے اللہ 2 عمروں سے اسلام کو عزت عطا فرما۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد مشرکین مکہ میں ہاہاکار مچ گیا۔ اس وقت مسلمان کعبہ میں چھپ چھپ کر نماز پڑھا کرتے تھے، مگر جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا اسی دن سے مسلمان کھلے عام نمازیں پڑھنے لگے اور کسی مشرک کی ہمت نہ ہوتی کہ مسلمانوں کو روک سکے۔ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رنگ سفید تھا، مگر سرخی ان کے چہرے پر غالب تھی۔ قد نہایت لمبا، پیدل چلتے تو ایسا لگتا کوئی سواری پر جا رہا ہو، اتنے لمبے تھے۔ گالوں پر گوشت کم تھا، داڑھی گھنی، مونچھیں بڑی اور سر کے بال آگے سے اڑ گئے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں ہی عراق اور ایران کو مسلمانوں نے فتح کیا تھا۔ ان ملکوں کی فتح کے لیے جو جنگ لڑی گئی اسے قادسیہ کی جنگ کہتے ہیں۔ یہ جنگ اسلام کے اتہاس کی نرنایک جنگوں میں گنی جاتی ہے۔ یہ جنگ دجلہ ندی کے کنارے لڑی گئی۔ اس میں 30,000 مسلمانوں نے 60,000 آتش پرست ایرانیوں کو شکست دی تھی۔ ندی کے ایک طرف دشمن تو دوسرے کنارے پر مسلمان۔ ایک تو مسلمانوں کے پاس ہتھیار اور جنگی ساز و سامان کم تھے، تو دوسری اور ندی کو پار کرنا مسلمانوں پر مشکل گزر رہا تھا۔ اس قادسیہ جنگ میں مسلمانوں کی سپہ سالاری حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے۔ جب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کی اس پریشانی کو دیکھا تو اللہ کا نام لے کر اپنا گھوڑا ندی میں اتار دیا۔ اپنے سردار کو آگے بڑھتا دیکھ باقی مسلمانوں نے بھی اپنے گھوڑے ندی میں اتار ڈالے اور اس طرح پوری فوج بنا پل کے ہی ندی پار کر گئی۔ ایرانی یہ سمجھتے تھے کہ مسلمان ندی کو پار نہیں کر سکیں گے، لیکن جب مسلمانوں نے ندی کو پار کر لیا تو ان ایرانیوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور وہ ایسے ڈرے کہ دیو آ گئے کہتے ہوئے بھاگ کھڑے ہوئے۔ پھر ایک بڑی جنگ ہوئی اور مسلمانوں نے یہ جنگ جیت لی اور پھر 4-5 سالوں کے اندر عراق و ایران پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ قادسیہ کی جنگ میں آیا خزانہ و مال غنیمت جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مدینہ بھیجا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر رو پڑے۔ لوگوں نے پوچھا، اے امیر المومنین، یہ تو خوشی کی بات ہے، آپ روتے کیوں ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میں اس لیے روتا ہوں کہ مال و دولت کی اس بہتایت میں مجھے مسلمانوں کی بربادی نظر آتی ہے۔ اس طرح نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ پیشن گوئی بھی پوری ہو گئی جس میں پیارے نبی نے کہا تھا کہ ایک دن ایران کی ساسانی سلطنت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی۔ شام و مصر کی فتح کے لیے مسلمانوں نے جو کارنامے کیے وہ ایران کی فتح سے کم نہیں تھے۔ روم کی سلطنت دنیا کی شکتیشالی سلطنتوں میں گنی جاتی تھی اور روم کا بادشاہ ہرقل اپنے دور کا سب سے بڑا سپہ سالار تھا، مگر مسلمانوں کے مقابلے میں ہرقل بھی بے بس ہو گیا۔ مسلمانوں کی لگاتار کامیابیوں کو دیکھ کر ایک بار ہرقل نے اپنے ساتھیوں سے پوچھا کہ جب وہ مسلمان ہم سے تعداد، ہتھیار اور ہر طرح کے ساز و سامان ہر چیز میں کم ہیں تو پھر ہم ان کے مقابلے میں کامیاب کیوں نہیں ہوتے؟ ایک ساتھی نے جواب دیا کہ مسلمانوں کے اخلاق ہمارے اخلاق سے اچھے ہیں، وہ رات میں عبادت کرتے ہیں اور دن میں روزے رکھتے ہیں،
वे किसी पर जुल्म नहीं करते, एक दूसरे से बराबरी का सुलूक करते हैं। इसके विपरीत हमारा ये हाल है कि हम शराब पीते हैं, कुकर्म करते हैं, वादा खिलाफी करते हैं, दूसरों पर जुल्म करते हैं। इसका नतीजा यह है कि मुसलमानों के हर काम में उत्साह और जोश भरा रहता है और हमारे काम इन खूबियों से खाली होते हैं। यरमूक की जंग में मुसलमानों ने 70,000 से ज्यादा रूमियों को मौत के घाट उतार दिया, जबकि इसके मुकाबले में सिर्फ 3,000 मुसलमान शहीद हुए। यह जंग हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हैरत अंगेज फौजी सलाहियत का सबूत थी। यह जंग हारने के बाद रोम का बादशाह हिरक्कल सीरिया छोड़कर कुस्तुनतुनिया भाग गया। शाम यानी सीरिया की फतह में एक अहम घटना बैतुल मक़दिस पर मुसलमानों का कब्जा है। बैतुल मक़दिस, जिसे आज जेरूसलम कहा जाता है, सीरिया के इलाके में फ़लस्तीन में स्थित है। मुसलमानों का किबला अव्वल इसी शहर में था और यही वह स्थान है जहां से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के मौके पर आसमान की ओर रवाना हुए थे। जब मुसलमानों ने इस पाक शहर पर घेरा डाल दिया तो ईसाई इस शर्त पर शहर को मुसलमानों के हवाले करने और सुलह करने को तैयार हो गए कि हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद आकर सुलहनामा लिखें। जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इसकी सूचना दी गई तो वो तैयार हो गई और मदीने में अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपना जानशीन मुकर्रर करके बैतुल मक़दिस की ओर रवाना हो गए। यह सफर उन्होंने इस सादगी से तय किया कि सिर्फ एक गुलाम उनके साथ था और ऊंट पर वो दोनों बारी बारी बैठकर सफर करते थे। यानी एक बार हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऊंट पर बैठते और उनका गुलाम ऊंट को लेकर पैदल चलता, और दूसरी बार उनका गुलाम ऊंट पर सवार होता और हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऊंट की नकेल पकड़कर पैदल चलते। जरा सोचिए, दुनिया की आधी से ज्यादा सल्तनत का बादशाह अपने गुलाम को अपने ऊंट पर बिठाकर पैदल सफर करता है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कपड़े भी इतने सादा थे कि मुसलमान आपको उन कपड़ों में शहर वासियों के सामने पेश करने से झिझक रहे थे, लेकिन हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि हमारी इज्जत इस्लाम की वजह से है, इन कपड़ों की वजह से नहीं। और आप उन्हीं कपड़ों में बैतुल मक़दिस में दाखिल हुए और ईसाइयों को सुलहनामा लिख कर दिया, जिसमें उनकी जान, माल और मजहब की जमानत दी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कुल 10.5 साल खिलाफत की, लेकिन इतने कम समय में उन्होंने एक ऐसी विशाल हुकूमत कायम कर दी जो अपने क्षेत्रफल और शक्ति के लिहाज से अपने वक्त की सबसे बड़ी हुकूमत थी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जमाना सिर्फ जंग की कामयाबियों की वजह से मशहूर नहीं था, बल्कि न्याय, इंसाफ, प्रजा पालन और शासन व्यवस्था की खूबियों के कारण मशहूर था। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत में पहली बार विभिन्न प्रशासनिक विभाग कायम किए गए और सरकारी आमदनी व खर्च के बाकायदा हिसाब तैयार किए गए। ये विभाग दीवान कहलाते थे। प्रशासन व्यवस्था के सिलसिले में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जो कदम उठाए और जो सुधार किए, उन्हें इस्लामी इतिहास में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अव्वलियात यानी प्राथमिकताएं कहा गया है। यानी वे काम जो सबसे पहले हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किए। इन अव्वलियात की सूची बहुत लंबी है। यहाँ मैं आपको कुछ चीजों के बारे में बता रहा हूँ जिससे आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के द्वारा किए गए सुधार की अहमियत का अंदाजा होगा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सल्तनत को सूबों में बांटा, फौजी विभाग कायम किए, वित्त विभाग कायम किए, पुलिस विभाग कायम किए जिसे अहदास कहा जाता था, अदालतें कायम की, बैतुल माल कायम किए, जमीन का माप करवाया, जनगणना करवाई, जेल कायम किए, खबरें हासिल करने के लिए पर्चा नवीस मुकर्रर किए, फौजी छावनियां कायम की, इमामों और मुअज्जिनों की तनख्वाहें मुकर्रर की, मकतब और मदरसे कायम किए और उस्तादों की तनख्वाहें मुकर्रर की, मक्का और मदीना के बीच चौकियां कायम की और सराएं बनवाई। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इन सुधारों के बाद इस्लामी खिलाफत, जो पहले ही क्षेत्रफल के एतबार से दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत बन चुकी थी, व्यवस्था और प्रशासनिक ढांचे के लिहाज से भी अपने दौर की एक निहायत ही संगठित और व्यवस्थित हुकूमत में बदल गई। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक और बड़ा कारनामा यह था कि उन्होंने अपने शासन काल में तमाम मुसलमानों के वजीफे मुकर्रर कर दिए थे।
اور وہ اسے اپنی پوری سلطنت میں پھیلا دینا چاہتے تھے۔ اس بات کو آپ اتنا مہتو دیتے تھے کہ بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ مقرر کر دیا جاتا تھا۔ پہلے انہوں نے یہ نیم بنایا تھا کہ جب بچہ 2 سال کا ہو جاتا ہے اور ماں کا دودھ پینا چھوڑ دیتا تھا تب وظیفہ مقرر کیا جاتا تھا۔ مگر ایک رات آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی گلیوں میں گشت لگا رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک بچہ رو رہا ہے اور اس کی ماں اسے دودھ نہیں پلا رہی۔ یہ دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت سے پوچھا، تم اس بچے کو دودھ کیوں نہیں پلا رہی؟ وہ عورت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شکل سے نہیں پہچانتی تھی، تو اس نے جواب دیا، میں اس کا دودھ چھڑوانا چاہتی ہوں کیونکہ عمر اس وقت تک وظیفہ مقرر نہیں کرتا جب تک بچہ دودھ پینا نہ چھوڑ دے۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو انہیں بڑا افسوس ہوا کہ میرے اس حکم کے کارن کہ جب تک بچہ 2 سال کا نہ ہو جائے اور اپنی ماں کا دودھ پینا نہ چھوڑ دے، نہ جانے کتنے بچے ماں کے دودھ سے محروم رہ جاتے ہوں گے۔ اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حکم جاری کیا کہ بچے کے پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ مقرر کر دیا جائے۔ وظیفوں کا یہ پربند دنیا میں پہلی بار کیا گیا، اور اس پرکار پہلی بار ایک ایسا راجیہ وجود میں آیا جو رفاہی مملکت کہا جاتا ہے، اور جس میں حکومت جنتا کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ذمہ دار ہوتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح بیت المال کا روپیہ اپنے اوپر خرچ نہیں کرتے تھے۔ وہ بیت المال کو جنتا کی امانت سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے اپنی تنخواہ مقرر کر لی تھی، اور یہ تنخواہ اتنی ہی تھی جتنے عام مسلمانوں کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے لیے امیر المؤمنین کا لقب اختیار کیا۔ اس کے بعد جتنے بھی خلیفہ ہوئے وہ بھی امیر المؤمنین کہلائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی بڑی سلطنت کے حکمران تھے، لیکن ان کی زندگی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح سادہ تھی۔ انہوں نے نہ کوئی مکان بنوایا اور نہ ہی مال و دولت اکٹھا کی۔ ان پر کوئی بھی شخص آروپ لگا سکتا تھا اور مقدمہ چلا سکتا تھا۔ ایک بار مال غنیمت میں چادریں بھی آئی، یہ چادریں مسلمانوں میں بانٹ دی گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں بھی ایک چادر آئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چادر اوڑھے مسجد میں تقریر کر رہے تھے۔ ایک بدو یعنی ایک دیہاتی اٹھا اور اس نے کہا، عمر، ہم تمہاری بات اس وقت سنیں گے جب تم یہ بتا دو گے کہ تمہارے پاس اتنی بڑی چادر کیسے آ گئی جبکہ مسلمانوں کے حصے میں چھوٹی چادر آئی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے ہی پیار سے جواب دیا کہ میرے حصے کی چادر چونکہ چھوٹی تھی اس لیے میں نے اپنے بیٹے کے حصے میں آئی چادر کو اپنی چادر میں جوڑ لیا۔ سوچئے، دنیا کی اتنی بڑی سلطنت کا بادشاہ اور اس سے ایک دیہاتی سوال کرے اور اس کو اتنے پیار سے جواب بھی دیا۔ سوچئے آج کے وقت میں ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ آج تو اگر حکومت سے سوال کیا جائے تو وہ سوال کرنے والوں کو دیش دروہی ٹھہرا دیتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا بہت خیال رکھا کرتے تھے کہ جنتا پر ظلم نہ ہو۔ مدینے میں وہ خود راتوں کو گشت کیا کرتے تھے۔ حج کے موقع پر جب سلطنت کے ہر بھاگ کے مسلمان مکہ پہنچتے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے خود پوچھتے کہ ان کا حاکم، ان کا شاسک کیسے راج کرتا ہے۔ تمام صوبوں کے شاسکوں کو حج کے موقع پر حاضر ہونے کا حکم تھا۔ جب لوگ کسی صوبے کے شاسک کی شکایت کرتے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شاسک سے جواب طلب کرتے تھے اور شکایت کرنے والوں کی شکایت دور کرتے تھے۔ ہجری سن جو اسلامی دنیا میں رائج ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی قائم کیا ہوا ہے۔ یہ اس سال سے شروع ہوتا ہے جس سال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شاسن کال میں 3 شہر بسائے، ان کے نام کوفہ، بصرہ اور فسطاط ہے۔ بعد میں یہ تینوں شہر اسلامی دنیا کے بہت بڑے شہر بن گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرشی کے وکاس کے لیے نہریں کھدوائیں اور پرشاسن ویوستھا کو سچارو روپ سے چلانے کے لیے کئی وبھاگ اور کاریالے کھولے۔ جنگوں کی جیت، شاسن ویوستھا، دوردرشتا، نیائے، جنتا کی بھلائی اور حکمران کی حیثیت سے اپنی ذمہ داری کے احساس، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ کارنامے اور خوبیاں ہیں جن کی مثال دنیا کا کوئی دوسرا حکمران پیش ہی نہیں کر سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلامی اتہاس میں ان کو
फारूक आजम कहा जाता है और वे बाद के हुक्मरानों के लिए एक ऐसी मिसाल बन गए जिनकी हर अच्छे हुक्मरान ने पैरवी करने की कोशिश की। यही मिसाली हुक्मरान 10.5 साल की खिलाफत के बाद एक ईरानी आतिश परस्त अबू लुलू के खंजर का शिकार हो गया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुबह की फज्र की नमाज पढ़ाने के लिए तैयार हुए। ये शैतान अबू लुलू नमाज से पहले ही उस जगह पर जाकर छुपकर बैठ गया था और जैसी आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नमाज पढ़ाने के लिए नियत बांध ली तो उस आतिश परस्त ने उन पर हमला कर दिया और आप शदीद जख्मों के कारण दूसरे दिन इंतकाल फरमा गए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के पहलू में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बराबर में दफन किया गया। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतने ज़्यादा डाउन टू अर्थ, इतने ज़्यादा हम्बल थे कि देखो दोस्तों, वही चीज़ है ना कि एक फ़कीर में और एक बहुत ही रिच इंसान में वो फ़र्क नहीं करते थे कभी, इसीलिए वो आज तक जिंदा है। वो कभी भी मर सकते ही नहीं है क्योंकि इतनी सारी कुर्बानियाँ। आई वॉज एक्चुअली फॉर द फर्स्ट टाइम गेटिंग लॉस्ट लाइक दिस इन अ वीडियो। मतलब आप एक बार अगर ये रिएक्शन वापस देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मैं ना बीच में खो जाती थी इस वीडियो के अंदर कि ऐसा हुआ एंड आई स्टिल एम गेटिंग दीज गूज बम्स यार, आई एम नॉट किडिंग। तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये वीडियो और आई विल कीप ऑन रिएक्टिंग वीडियोस लाइक दिस। आप लोग बताइए कि आपको कैसे लगते हैं मेरे इस्लामिक रिएक्शन। बीइंग अ हिंदू, माय पॉइंट ऑफ व्यू आपको कैसा लगता है? मुझे तो देखो बड़ा अच्छा लगता है इस्लाम। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुझे वहाँ तक की स्टोरी पता, जब उनकी बहन और बहनोई ने कुरान पढ़ रहे थे और इस्लाम कबूल कर लिया था और वो गुस्से में गए थे वहाँ पे। तो ये वाला वाक़या मैंने रज़ा साकिब मुस्तफ़ाई के वीडियो में देखा था एंड आई वाज रियली इम्प्रेस्ड। हजरत उमर का ईमान लाने वाला वाक़या, और उसके बाद की जो स्टोरी थी वो आज पता चली। इस तरीके से उनका इंतकाल हुआ, मुझे नहीं लगता कि ऐसे होना चाहिए था। वो इंसान जिसने इस्लाम को एक्चुअली पूरी दुनिया के अंदर फैला दिया बहुत बड़ी तादाद में, उसका इंतकाल इस तरीके से होना जायज़ नहीं है। आपको क्या लगता है इस बारे में? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी मैं इस वीडियो के बारे में बोलूँगी तो मैं बोलती जाऊँगी क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा है। दिस इज किलाया रिएक्ट साइनिंग ऑफ। यू शुड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम एंड ऑन माई अनदर यूट्यूब चैनल जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो जाइए और जाकर के एक बार उन वीडियोज़ को भी स्टॉक करिए। बाय बाय।